ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज हफ्ता और 18 अप्रैल है। आज के व्लॉग में स्वीडन की चंद अहम ख़बरें और यहाँ की जो सूरत हाल है उनसे आपको आगाह किया जाएगा। तो सबसे पहली ख़बर यह है कि स्वीडन की हुकूमत पे ख़ासी तनकीद की जा रही है, ख़ुसूसन जो कानून साजी के हवाले से स्वीडन की हुकूमत कर रही है। और एक नई रिपोर्ट आई है, उसमें जो वज़ीर आज़म है उल्फ क्रिस्टरसन और उनकी हुकूमत पर जो है वो पिछले 20 सालों में सबसे ज़्यादा तनकीद की गई है। और उसकी तनकीद की वजह यह है कि जो वो कानून साजी कर रहे हैं उसमें जो यहाँ की जो कानून साज कौंसल होती है, जो उनको सिफारशात दे रही हैं, वो उन सिफारशात को नज़रअंदाज कर रहे हैं। तो ये एक बहुत अहम है, खुसूसी तौर पे जो हुकूमत इमिग्रेशन के हवाले से कवानीन बना रहे हैं और उनको जो मशवरे दिए जाते हैं वो उन तमाम मशवरों को रद्द करके वो अपने सख्त तरीन जो है वो कवानीन को ला रहे हैं। तो ये भी एक अहम पेशरफ्त है यहाँ की। दूसरी खबर ये है कि स्वीडन में जो पुलिस के मुलाजमीन हैं, उन पे जो यूनिफॉर्म है उनको प्राइवेट फंक्शंस में या सरकारी ड्यूटी के अलावा पहनने पे जो है वो पाबंदी लगाई गई है। इसमें जो सोशल मीडिया की जो पोस्ट होती हैं वो भी उसमें शामिल है, अवामी तकरीबात भी हैं और दीगर जो मुकामात है वहाँ पे भी वो सरकारी ड्यूटी के अलावा जो है वो पुलिस यूनिफॉर्म इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। तो इसका मतलब यह है कि पुलिस की जो है वो गैर जानबदारी बरकरार रहे और पुलिस जो है वो उस यूनिफॉर्म का गलत इस्तेमाल ना करे। लेकिन कुछ लोग जो है वो इसको आज़ादी राय के मुनाफी समझ रहे हैं। तो बाज़ मुल्कों में तो आपको पता है प्राइवेट तकरीबात में, शादी ब्याह और निजी तकरीबात में भी पुलिस ऑफिसर और दूसरे जो फोर्सेस के लोग हैं वो अपनी यूनिफॉर्म्स में जाते हैं। लेकिन यहाँ स्वीडन में इसके बरक्स जो है वो हुक्म दिया गया है। तो मैं अब नाजरीन से पूछना चाहूँगा कि क्या आप इस हक में हैं कि जो हुकूमत ने पुलिस के जो मुलाजमीन हैं उन पे यूनिफॉर्म को निजी और पब्लिक प्लेसेस जब वो ड्यूटी पे ना हो उन पे पहनने पे पाबंदी लगाई है? क्या आप इस पाबंदी के हक में हैं या आप समझते हैं कि ये आज़ादी राय के मुनाफी है? अपना राय, अपना तबसरा जो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगली खबर जो है वो सोशल मीडिया में जो बच्चे यहाँ बहुत ज़्यादा इसे इस्तेमाल करते हैं, इस हवाले से उनकी जो उम्र की हद है, इस पे बहस चल पड़ी है कि क्या बच्चों के लिए कोई उम्र की हद मुकर्रर होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। लेकिन अभी इस पे फैसला नहीं हुआ। स्वीडिश वज़ीर आज़म ने कहा है कि 15 साल से कम उम्र के बच्चे जो हैं, उनके सोशल मीडिया प्लेटफ़ॉर्म जैसे फ़ेसबुक है या इंस्टाग्राम या दूसरे हैं, वो उनके इस्तेमाल होने पे पाबंदी होनी चाहिए। बाज़ मुल्कों ने इस हवाले से कानून साज़ी कर रखी है। अब नाज़रीन से मैं एक मरतबा फिर पूछना चाहूँगा कि वो भी अपनी राय दें कि क्या आपके ख़्याल में 15 साल की उम्र जो है, ये ठीक है या आप मुख्तलिफ़ उम्र तजवीज़ करते हैं सोशल मीडिया जो बच्चे जो हैं, उनके इस्तेमाल के हवाले से? चौथी खबर यह है कि स्वीडन में जो ग्रोसरी स्टोर्स हैं इनकी दर्जाबंदी सामने आई है। लोगों से पूछा गया है कि उन्हें कौन से जो ग्रोसरी स्टोर्स जो है पसंद हैं और इसमें लोगों की शिकायत भी हैं कि बाज़ वो महंगी मसनूआत हैं और बाज़ मसनूआत की कमी होती है। तो ये आप स्लाइड पीछे देख सकते हैं कि इसमें लोगों ने अपनी जो है वो पसंद का इजहार किया, जिसमें लीदल को सबसे ज़्यादा लोगों ने जो है वो पसंद किया है, फिर इसके बाद कोप है और बाकी आप ये फहरिस्त देख सकते हैं। तो महंगाई एक बड़ा मसला है और ज़ाहिर है जो ये स्टोर्स हैं वो अपने कीमतें उनके हवाले से कम ज़्यादा करते रहते हैं। तो नाज़रीन आप बताइए कि आपका पसंदीदा स्टोर कौन-सा है जिसे आप समझते हैं कि वहाँ पे मसनूआत बेहतर और मुनासिब कीमत पर मिलती हैं? अगली खबर ये है कि जनाब जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, एआई, ये दिन ब दिन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रही है और इसका इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है, लेकिन इसके कुछ ख़तरनाक पहलू नताइज वो भी सामने आ रहे हैं। और एक नया मॉडल के नाम से जो है वो सिक्योरिटी की कमज़ोरियाँ तलाश करता है, लेकिन उसमें ख़तरा ये है कि आपके जो बैंकिंग सिस्टम है उसको भी हैक करने के लिए इस्तेमाल हो सकता है। तो जहाँ एआई जो है वो इस फ़ायदे दे रही है, वहाँ इसके चैलेंजेस भी हैं, लेकिन यहाँ स्वीडन का जो इदारा जो इसको कंट्रोल करता है वो इस सूरत हाल को देख रहा है कि किस तरह से इस चीज़ को कंट्रोल भी किया जा सके। और जनाब अगली खबर हम बताएंगे आपको हाउसिंग इमदाद के हवाले से। कुछ फैमिलीज होती हैं जिनकी इनकम कम होती है, वो हुकूमत से फिर हाउसिंग बेनिफिट लेते हैं, तो उनकी जो तादाद है उसमें कमी वाक़या हुई है, यानी लोगों की माशी हालत बेहतर हुई होगी और इस काबिल नहीं होंगे लेने के लिए, या सिस्टम सख्त है। बहरहाल हाउसिंग बेनिफिट्स लेने वाले लोग हैं उनकी जो तादाद है उसमें कमी वाक़या हुई है। इसके बाद जनाब हुकूमत एक ऐसा कानून लाना चाहती है कि अगर वालिदैन अपने बच्चों को जराइम से रोकने के लिए सोशल सर्विसेज के साथ
تعاون نہ کریں، کوآپریٹ نہ کریں، تو پھر ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، کیونکہ حکومت چاہتی ہے کہ جرائم روکے جائیں، اس میں بچے جو ہیں آپ کو پتہ ہے وہ بھی ملوث ہیں، حکومت 13 سال کی حد بھی مقرر کر رہی ہے سزا کے حوالے سے، اور یہ ایک بڑا حساس معاملہ ہے، اور اس میں ایک حد بھی مقرر ہونی چاہیے، اور اس میں یہ کہ کیا والدین پہ واقعی بہت زیادہ ذمہ داری ہے اور والدین کو مجبور کیا جا سکتا ہے، یہ بھی ایک بڑا اہم سوال ہے۔ بہرحال آپ بھی اپنی رائے کمنٹ باکس میں اس ضمن میں لکھ سکتے ہیں۔ اور جناب 8ویں خبر یہ ہے کہ 11 سال پرانا قتل کا کیس ایک مرتبہ پھر کھل گیا۔ ایک شخص نے 11 سال پہلے اپنی بیوی کو قتل کیا، اس نے ایک منجمد پانی یعنی فروزن جھیل تھی اس میں اس نے پھینک دیا، اس کے بعد پولیس نے اس کو انویسٹیگیٹ کیا، 1 سال انویسٹیگیٹ کرنے کے بعد چھوڑ دیا، لیکن اب دوبارہ وہ فائل کھل گئی ہے اور اس پہ الزام ہے کہ وہ حادثہ نہیں تھا بلکہ اس نے خود اپنی بیوی کو اس فروزن جھیل میں پھینکا تھا، جس کی وجہ سے جو ہے اس کی ڈیتھ واقع ہو گئی تھی۔ اور 9ویں خبر یہ ہے ایک مرتبہ پھر اے آئی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے کہ سویڈش یونیورسٹیز میں بہت زیادہ رجحان ہو گیا، جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے اس استعمال کا، اور اس کی وجہ سے چیٹنگ بھی ہو رہی ہے، اور پچھلے سال لاسٹ ایئر 769 اسٹوڈنٹس کو اس حوالے سے سزا بھی دی گئی، لیکن 3 سالوں میں کیس کافی بڑھ گئے۔ تو اے آئی کے جہاں فائدے بھی ہیں، ضرورت بھی ہے، استعمال بھی ہونی چاہیے، لیکن جب آپ ٹیسٹ دے رہے ہیں، جب آپ نے کوئی تھیسس لکھنا ہے یا کچھ چیزیں لکھنی ہے، ایسی چیزیں جو جس میں آپ اپنی طرف سے لکھیں، اگر وہ آپ اے آئی کی مدد سے لکھیں تو پھر ظاہر ہے اسٹوڈنٹ اسپیشلی ان کے لیے کافی مسئلہ ہے۔ اور اسٹوڈنٹس اور نوجوانوں کے حوالے سے اب اگلی بات کریں گے کہ جو سویڈن کی پولیٹیکل پارٹیز ہیں یا اب اپنے منشور تیار کر رہی ہیں، اور نوجوانوں کے حوالے سے جو بڑے سوال جو ہے وہ سامنے آئے ہیں کہ جو یوتھ انڈیکس ہے، جو نئی ایک رپورٹ بنی ہے، اس میں کہا ہے کہ 15 سے جو 24 سال کے نوجوان ہیں ان کی پریورٹیز کیا ہیں، ترجیحات کیا ہیں، وہ کیا چاہتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز جب وہ منشور بنائے اپنا پارٹی مینیفیسٹو تو اس میں ان کے حوالے سے کیا لکھیں۔ تو نوجوان سے جو ہے ان سے جب پوچھا گیا، جو 15 to 24 15 سے 24 سال کے ہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ ایک تو ان کو گھر اپارٹمنٹ ان کی جو ہے وہ ایک ٹاپ پریورٹی ہے، پھر اچھی آمدنی ہونی چاہیے، پھر لائف پارٹنر کی تلاش اور فیملی شروع کرنا، تو یعنی فیوچر کے حوالے سے جو ہے وہ نوجوان کافی فکر مند ہے۔ اور ہاؤسنگ کے حوالے سے جو ہے وہ ایک بڑا اہم سوال ہے، جو اپارٹمنٹس کے حوالے سے اب اس میں تمام سیاسی جماعتیں اس بات پہ متفق ہیں کہ ہاؤسنگ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، لیکن اس کو حل کرنے کے ان کے طریقہ کار ڈیفرنٹ ہیں۔ مثلا سوشل ڈیموکریٹ چاہتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ گھر بنائے جائیں اور ٹیکس میں کمی کی جائے، جبکہ جو ماڈریٹ پارٹی ہے، کنزرویٹیوز ہیں جو اس وقت حکومت میں ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ٹیکس کم کریں اور چھوٹے گھروں کی تعمیر جو ہے وہ آسان بنائیں، جبکہ سویڈش ڈیموکریٹس ہیں وہ سویڈن ہوم کے نام سے پروجیکٹ شروع کرنا چاہتے ہیں، اور جو لیفٹ پارٹی ہے، ویسٹر پارٹی، وہ چاہتی ہے کہ انٹرسٹ ریٹ کم کریں اور کرایہ داری کا سسٹم بہتر کریں، زیادہ گھر جو ہے وہ کرائے پہ ہونے چاہیے۔ تو آپ بتائیے کہ آپ کے خیال میں جو ہاؤسنگ کا معاملہ جو ہے وہ کس طرح سے حل ہو سکتا ہے، آپ کی کیا تجویز ہے؟ اور پھر اگلی بات آمدنی اور نوکریوں کے حوالے سے ہے، تو وہ جناب نوجوان چاہتے ہیں کہ جی ان کو زیادہ تنخواہیں ملیں، جابز جلدی ملیں، اس میں ٹیکس کم ہو، اور وہ اپنی اگر بزنس شروع کرنا چاہیں تو وہ آسانی سے بہتر طریقے سے وہ کر سکیں۔ اور اس کے بعد لائف سٹائل کے حوالے سے بھی ہے، کچھ پارٹیاں چاہتی ہیں جی کام کے دن کم کر دیے جائیں، یعنی ہفتے میں صرف 4 دن کام ہونا چاہیے، 3 دن چھٹی ہونی چاہیے۔ کچھ کہتے ہیں جی ورکنگ آورز جو ہے وہ کسی اور طریقے سے کم کریں یا آمدنی زیادہ ہو۔ تو یہ جناب اس حوالے سے جو ہے وہ انڈیکس میں جو ہے وہ یہ بات چیت کافی کی گئی ہے۔ اور سوشل لائف کے حوالے سے بھی ہے کہ نوجوان یہ چاہتے ہیں جی کہ وہ اپنے لائف پارٹنرز کو جو ہے وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ اپنی عملی زندگی شروع کر سکیں، اور ان کو وہ تمام سہولتیں میسر ہونی چاہیے جو ہونی چاہیے۔ تو یہ ایک بڑی دلچسپ قسم کی بحث تھی جو اس انڈیکس میں کی گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ جب اپنا منشور بناتی ہیں تو ان نوجوانوں کے لیے ان میں وہ کیا رکھتی ہیں، اور جو بھی اپڈیٹس اس ضمن میں آ رہے ہیں وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ خبریں اور بھی کافی زیادہ ہیں، لیکن چونکہ ولاگ کافی لمبا ہو رہا ہے تو مزید خبریں، مزید اپڈیٹس جو ہیں وہ کل کے آپ ولاگ میں دیکھ سکیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملاقات ہوتی ہے آپ سے اگلے ولاگ میں۔